اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بچوں، آج میں جو آپ کو پڑھانے جا رہا ہوں وہ ہے جگت موہن رواں اور اس کی ربائی۔ اس سے پہلے ہم نے ربائی پڑھی، ربائی کسے کہتے ہیں، اور ہم نے اس میں میر انیس کی ربائیاں بھی پڑھی اور ان کی تشریح بھی کی۔ آج ہم پہلے جگت موہن رواں کے حالات زندگی اور ادبی خدمات پر روشنی ڈالیں گے۔ جگت موہن رواں کے والد کا نام چودھری منشی گنگا پرساد تھا۔ 14 جنوری 1899 کو اتر پردیش میں پیدا ہوئے۔ رواں کی عمر ابھی 9 سال ہی تھی کہ والد کا سایہ سر سے اٹھ گیا۔ بڑے بھائی باپو کنہیا لال کی سرپرستی میں تعلیم حاصل کی۔ 1907 عیسوی میں انٹرنس، 1909 میں ایف اے اور 1911 میں بی اے کا امتحان پاس کیا اور ہر امتحان میں پہلا درجہ حاصل کیا۔ 1913 میں ایم اے اور 1916 میں ایل ایل بی کی ڈگری حاصل کی اور اناؤ میں مستقل طور پر سکونت اختیار کی۔ اس کے بعد وکالت کا پیشہ شروع کیا اور تھوڑے ہی عرصہ میں اپنی قابلیت کی بدولت شہرت پائی۔ زندگی نے ان سے وفا نہ کی اور 45 سال کی عمر میں 1934 میں فوت ہو گئے۔ رواں کی طبیعت شروع سے ہی موزوں تھی۔ خاندان کے بزرگوں کے لیے ان کی موزنی طبع ایک مشغلہ تھی، چنانچہ تعلیم کے ساتھ ان کی شاعرانہ قوت بڑھتی گئی اور شاعر کے مطالعے اور فلسفیانہ قوت نے اسے جلا بخشی۔ 1906 عیسوی میں رواں عزیز لکھنوی کے شاگرد ہوئے اور ان کی استادی میں شاعری میں مشاقی حاصل کی۔ رواں کا مجموعہ کلام میں غزلیں، نظمیں، قطعات اور رباعیات شامل ہیں۔ رواں نے نظم نگاری کی اس روایت کو بڑے انہماک کے ساتھ زندہ رکھنے کی کوشش کی، جس کی ابتدا حالی اور آزاد سے ہوئی تھی۔ ان کی رباعیات میں مضامین کے رنگا رنگی اور آفرینی پائی جاتی ہے اور اس اعتبار سے یہ اردو شاعری میں ایک اضافے کی حیثیت رکھتی ہے۔ یہ تھا بچوں جگت موہن رواں کی حالات زندگی اور ادبی خدمات۔ اب ہم جگت موہن رواں کی رباعیوں پر نظر ڈالیں گے۔ پہلی جو رباعی ہے وہ ہے دنیا سو طرح سے بہلاتی ہے، سامان خوشی سے روح گھبراتی ہے، اب فکر فنا نے کھول دی ہے آنکھیں، کلفت ہر بات میں نظر آتی ہے۔ دوسری رباعی ہے حرص و حوث سے فانی نہ گئی، اس دل سے ہوائے کامرانی نہ گئی، ہے سنگ مزار پر تیرا نام رواں، مرکز بھی امید زندگانی نہ گئی۔ تیسری رباعی ہے کیا غم سے بتائیں عمر فانی کیا تھی،
बचपन क्या चीज़ था, जवानी क्या थी। ये गुल की महक थी, वो हवा का झोंका, एक मौजे फ़िज़ा थी, ज़िंदगानी क्या थी। बच्चों, अब हम पहली रुबाई की तशरीह करेंगे कि इसमें रवां क्या फरमाते हैं। दुनिया सौ सौ तरह से बहलाती है, सामान्य खुशी से रूह घबराती है। अब फ़िक्र फ़ना ने खोल दी है आँखें, कुल्फ़त हर बात में नज़र आती है। जगत मोहन रवां इस रुबाई में फरमाते हैं कि ज़िंदगी भर इंसान को दुनियावी खुशी के सामान तरह तरह से बच्चों की तरह बहलाते रहते हैं, लेकिन जब इंसान उम्र ढलने पर मौत को करीब आते हुए महसूस करता है तो फिर वो खुशी का सामान उससे अच्छा नहीं लगता है और हर बात में रंज, तकलीफ़ और परेशानी नज़र आती है। उम्र ढलने पर जब इंसान को एहसास होता है कि मौत अब करीब है तो फिर कोई चीज़ दिल को खुश नहीं कर सकती, बल्कि हर चीज़ में उलझन और परेशानी दिखा देती है। दूसरी रुबाई है, हर हव से फ़ानी न गई, इस दिल से हवाए कामरानी न गई, है संगे मज़ार पर तेरा नाम रवां, मर कर भी उम्मीद ज़िंदगानी न गई। शायर अपने आप से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि इस नापायदार ज़िंदगी का लालच और ख्वाहिशात कभी ख़त्म नहीं हुई। दिल से कामयाबियाँ हासिल करने की तमन्नाएँ निकल न सकी। ऐ रवां, मरने के बाद तुम्हारी कब्र पर लगे पत्थर पर तुम्हारा नाम लिखा हुआ है। उसके मानी ये हुए कि मरने के बाद भी तुम्हारी ज़िंदा रहने की उम्मीद ख़त्म नहीं होती। तुम मरने के बाद भी अपने नाम को ज़िंदा रखना चाहते हो, इसीलिए संग मज़ार पर तुम्हारा नाम लिखा हुआ है। तीसरी रुबाई है, क्या तुमसे बताएं उम्र फ़ानी क्या थी, बचपन क्या चीज़ था, जवानी क्या थी। ये गुल की महक थी, वो हवा का झोंका, एक मौज फ़िज़ा थी, ज़िंदगानी क्या थी। रवां फरमाते हैं कि नापायदार और जल्दी ख़त्म होने वाली उम्र की क्या तारीफ़ करें। बचपन किससे कहते हैं और जवानी क्या चीज़ है। मैं तो बस इतना जानता हूँ कि बचपन फूल की खुशबू की मानंद है, जो फूल के मुरझाने से पहले ही उठ जाती है, और जवानी हवा के झोंके से ज़्यादा कुछ नहीं है। ज़िंदगी फ़िज़ा की एक मौज से बढ़कर कुछ नहीं है, यानी बहुत ही मुख्तसर और नापायदार है। बच्चों, ये था हमारा आज का सबक, जिसमें हमने रवां की हालात ज़िंदगी, उसके शायराना फ़लसफ़े और उसकी रुबाइयों पर सरसरी नज़र डाली। इंशाअल्लाह कल मैं इसी उन्वान के बाकी जो सवालात हैं वो आपके सामने लेकर हाज़िर हो जाऊँगा। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।